नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस्लामी बातें चैनल की तरफ से तमाम देखने वाले दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हम उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है अल्लाह पाक आपको खैरियत से रखे। कुछ सवालात ऐसे भी होते हैं जिनका ख्याल तो सबके जहनों में आता है लेकिन उसकी हकीकत मालूम नहीं होती। ऐसे ही एक सवाल तमाम मुसलमानों के जहन में यकीनन आता है कि ज़वाल के वक़्त इबादत क्यों नहीं की जाती या ज़वाल के वक़्त इबादत करना क्यों मना है। आज की वीडियो में हम आपको तफसील से बताने जा रहे हैं कि ज़वाल के वक़्त इबादत की इजाज़त क्यों नहीं है, इस बारे में इस्लाम क्या कहता है और मुआशरे में इसके मुतल्लिक़ क्या बातें पाई जाती हैं। इस बारे में जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप हमारे चैनल इस्लामी बातें की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है आप हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल के बटन को प्रेस कर दें ताकि नई आने वाली इस्लामिक वीडियो बर वक्त आपको मसूल हो सकें। कहा यह जाता है ज़वाल के वक़्त तिलावत कुरान और दीगर तस्बीहात नहीं करनी चाहिए और इस बारे में हमारे मुआशरे में मुख्तलिफ बातें पाई जाती हैं। बाज़ लोग इस बारे में कहते हैं कि उस वक़्त इबादत करने से जिन नाज़िल हो जाते हैं, जबकि कुछ ये कहते हैं ये जिनों की इबादत का वक्त है। हकीकत ये है तलुए आफ्ताब, गरूब आफ्ताब और ज़वाल के वक़्त कुफ़ार सूरज को पूजा करते थे, इसलिए मुसलमानों को इन औकात में इबादत करने से मना कर दिया ताकि कुफ़ार ये ना समझ बैठें कि मुसलमान भी उनकी तरह सूरज की पूजा करते हैं। आइए उस बारे में अहादीस के अंदर क्या वजाहत पाई जाती है और ऐसे कौन से औकात हैं जिनमें इबादत से मना फरमाया गया है। उक़बा बिन आमिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि 3 औकात में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ने और मुर्दे दफन करने से मना फरमाते थे। जब सूरज तलू हो रहा हो हत्ता कि बुलंद हो जाए, जब आफताब बिल्कुल सीधा हो, न मशरिक की तरफ माइल हो न मगरिब की तरफ, हत्ता कि ढल जाए, और जब गरूब होने लगे हत्ता कि पूरी तरह गरूब हो जाए। इस तरह से अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है। एक और हदीस में फरमाते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब सूरज का किनारा निकलना शुरू हो जाए तो नमाज को मुअख्खर कर दो यहाँ तक कि निकल कर नुमायाँ हो जाए, और जब सूरज का एक किनारा गायब हो जाए तो नमाज मुलतवी कर दो हत्ता कि सूरज मुकम्मल तौर पर गरूब हो जाए। बार रिवायत सही मुस्लिम। एक हदीस में इस मुमानियत का सबब भी बयान किया गया है। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज को सूरज के तलू और गरूब के औकात में ना पढ़ो, क्योंकि वो शैतान के 2 सींगों के दरमियान से तलू होता है। कहते हैं आफताब के तलू और गरूब के वक़्त शैतान उफ़्क़ पर अपने सींग सूरज के सामने कर देते हैं। चूँकि आतिश परस्त सूरज को सजदा करते हैं और इसकी पूजा करते हैं तो शैतान ये बावर करवाता है कि लोग उसे सजदा कर रहे हैं, इसलिए सूरज के तलू और गरूब के वक़्त नमाज पढ़ने और सजदा करने से मना किया गया है ताकि बुत परस्तों और मुशरिकों से मुशाहबत ना हो। बाद लोगों का शैतान के सींगों के बारे में ये अशकाल है कि जिस शैतान के सींग इतने बड़े हैं वो खुद कितना बड़ा होगा और कहाँ ठहरता होगा। हालांकि सूरज जिसामत में इतना बड़ा है कि हमारे जहन से लाखों गुना बड़ा है। इसके जवाब में मौलाना अब्दुर रहमान गिलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि शैतान को इतना बड़ा तसव्वुर करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि सूरज आपकी 2 उंगलियों के दरमियान भी आ सकता है और तलू भी हो सकता है। अपनी 2 उंगलियां अपनी आंखों से आगे बढ़ाकर फासला देकर सूरज की तरफ देखिए तो सूरज उन 2 उंगलियों के दरमियान दिखाई देगा। बस यही सूरज सूरज के शैतान के 2 सींगों के दरमियान तलू होने की समझ लीजिए। उमर बिन अक्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो सवालात किए थे उनमें से एक सवाल नमाज के बारे में था, जिसके जवाब में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुबह की नमाज पढ़ो, फिर नमाज से परहेज़ करो यहाँ तक कि आफताब निकल कर बुलंद हो जाए, इसलिए कि शैतान के 2 सींगों के दरमियान निकलता है और उस वक़्त काफिर उसे सजदा करते हैं। फिर अगर तुम भी नमाज पढ़ोगे तो उनसे मुशाहबत होगी। फिर जब आफताब बुलंद हो जाए नमाज पढ़ो कि उस वक़्त की नमाज की फरिश्ते गवाही देंगे
اور فرشتے حاضر ہوں گے یعنی مقبول ہوگی یہاں تک کہ سایہ نیزے کا اس کے سر پر آ جائے، یعنی ٹھیک پہر ہو تو پھر نماز نہ پڑھو، اس لیے اس وقت جہنم جھونکی جاتی ہے۔ پھر جب یہ سایہ آئے یعنی سورج ڈھل جائے پھر نماز پڑھو، اس لیے اس وقت کی نماز میں فرشتے گواہی دیں گے اور حاضر ہوں گے یہاں تک کہ تم عصر پڑھو، پھر نماز سے رکے رہو یہاں تک کہ آفتاب غروب ہو جائے، اس لیے وہ شیطان کے دونوں سینگوں کے درمیان ڈوبتا ہے اور اس وقت کافر بھی اسے سجدہ کرتے ہیں۔ روایت صحیح مسلم۔ مذکورہ احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ کفار و مشرکین کی مشابہت کی وجہ سے ہی ان اوقات میں سجدہ اور عبادت کرنے سے روکا گیا ہے، ورنہ جو سجدہ اللہ تعالیٰ کو کیا جائے وہ شیطان اور سورج کے لیے کیوں کر ہو سکتا ہے؟ اس لیے جو شخص سورج کے طلوع غروب ہونے کے دوران نماز شروع کر چکا ہو اسے نماز توڑنے کا نہیں بلکہ اسے مکمل کرنے کا حکم ہے۔ اس لیے مزید احادیث ملاحظہ فرمائیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے فجر کی ایک رکعت سورج نکلنے سے پہلے پالی اس نے فجر کی پوری نماز پالی، اور جس نے عصر کی ایک رکعت سورج غروب ہونے سے پہلے پڑھ لی اس نے عصر کی مکمل نماز پالی۔ روایت صحیح بخاری۔ یہی اصول ہر نماز کے بارے میں ہے، یعنی جس نماز کی بھی ایک رکعت وقت گزرنے سے پہلے پڑھ لی جائے اور باقی نماز اگرچہ وقت گزرنے کے بعد ہی پڑھ لی جائے وہ ادا ہی شمار ہوگی۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے ایک رکعت نماز پالی اس نے پوری نماز پالی۔ مذکورہ احادیث کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ جب ایک شخص کسی نماز کی ایک رکعت وقت پر پڑھ لیتا ہے پھر ممنوعہ وقت میں داخل ہونے کے بعد نماز توڑ دیتا ہے تو اس کی ایک رکعت پوری نماز شمار ہوگی، بلکہ مذکورہ صورتحال میں ممنوعہ اوقات میں بھی نماز پڑھنا اس صورت جائز ہے۔ نماز اس وقت سے پہلے شروع کی جائے اس صورت کفار سے مشابہت نہیں ہوگی، اس لیے نماز پوری کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عصر کی نماز کی ایک رکعت بھی اگر کوئی شخص سورج غروب ہونے سے پہلے پا سکا تو اس نے پوری نماز پڑھ لی۔ اس طرح اگر سورج طلوع ہونے سے پہلے فجر کی نماز کی ایک رکعت پڑھ سکے تو پوری نماز پڑھے، یعنی اوقات ممنوعہ کے داخل ہونے کی وجہ سے باقی نماز ترک نہ کرے۔ نمازوں کو صحیح وقت پر ادا کرنا چاہیے۔ اگر عذر کی وجہ سے کسی کی نماز مؤخر ہو جائے تو مذکورہ روایت اسی کے لیے ہے، نماز میں سستی کی کوئی گنجائش مسلمان کے لیے نہیں ہے۔ معلوم ہوا 3 اوقات ایسے ہیں جن کے بارے میں فرمایا گیا ہے، ان اوقات میں نماز اور سجدہ نہ کیا جائے اور مردوں کو بھی ان اوقات میں دفنانے کی ممانعت آئی ہے، اس لیے ہمیں چاہیے ان تعلیمات کے پیش نظر ان اوقات میں نماز اور سجدوں سے اجتناب کریں۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ہم امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں آپ ہمارے چینل اسلامی باتیں کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید اسلامک ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔